नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि चीफ ऑफ स्टाफ पर कहां कातलाना हमला किया गया। इस कातलाना हमले की क्या दो बड़ी वजूहात सामने आई हैं। इस हमले में कौन से तीन किरदार मुलव्विस थे। फौज की एक इंतहाई अहम शख्सियत ने अब क्या दो तहलका खेज इंकशाफात कर दिए हैं। खान साहब की हुकूमत गिरने से चंद हफ्ते पहले मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करने वाले का नाम अब कैसे सामने आया और ये नाम सामने आने के बाद खान साहब ने क्या बहुत बड़ा धमाका कर दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी चीफ ऑफ स्टाफ पर कहां कातलाना हमला किया गया और इस हमले में कौन से तीन किरदार मुलव्विस थे। सबसे पहले आपको इसी सूरत हाल के मुतल्लिक फौज की एक करीबी शख्सियत के तीन इंकशाफात से आगाह करते हैं। इन इंकशाफात से मुल्की सियासत में एक जल्जला आ गया है। इस वक्त इस्लामाबाद में जो इक़्तिदार की राहदारियां हैं वहां ये इंकशाफात गूंज रहे हैं। इन तहलका खेज इंकशाफात के मुतल्लिक ना सिर्फ सोशल मीडिया पर आग लग गई है बल्कि मेन स्ट्रीम चैनल्स भी इन्हीं इंकशाफात के मुतल्लिक अब बड़ी बड़ी हेडलाइंस बना रहे हैं और इन्हीं इंकशाफात पर बराह रास्त नशरियात भी की जा रही हैं। फौज की इस करीबी शख्सियत के इन तीन तहलका खेज इंकशाफात से आपको आगाह करते हैं। ये एक ऐसी शख्सियत है जिसने सिर्फ 48 घंटे पहले बनीगाला में एक बहुत अहम नौयत का पैगाम पहुंचाया था। ये एक इमरजेंसी पैगाम था, एक हंगामी पैगाम था और इस शख्सियत की जानिब से इमरान खान साहब को पहुंचाए जाने वाला असल में ये पहला पैगाम था। और ये पैगाम ऐन उस वक्त पहुंचाया गया जब इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से दो नए सवालात पूछ लिए। ये सवालात एक आला तरीन सतह के फौजी इजलास के मुतल्लिक थे, यानी वो इजलास जिसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा शरीक थे, जिस इजलास में DGISI जनरल नदीम अंजुम शरीक थे। इस इजलास में तमाम सर्विसेज चीफ भी शरीक थे और चेयरमैन जॉइंट चीफ स्टाफ कमेटी भी इस इजलास में शिरकत कर रहे थे। अब इमरान खान साहब को जो ताज़ा तरीन पैगाम पहुंचाया गया उसमें दो ऑप्शंस थे और ये पैगाम उस पैगाम से मुख्तलिफ था जो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की जानिब से खान साहब को पहुंचाया गया था। यानी एक पैगाम जस्टिस साकिब निसार के जरिए खान साहब तक पहुंचाया गया, लेकिन अब एक नया और मुख्तलिफ पैगाम एक मुख्तलिफ शख्सियत के जरिए खान साहब तक पहुंचाया गया और ये पैगाम ऐन उस वक्त भिजवाया गया जब खान साहब ने 16 नए और रिकॉर्ड तोड़ जलसों का ऐलान कर दिया। ये नए जलसे मियां वाली, फैसलाबाद, सियालकोट, जेहलम, करक, सवाबी और लाहौर समेत दीगर शहरों में किए जाएंगे और फिर लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की जानिब रवाना हो जाएगा। अब इसी पूरी सूरत हाल में खान साहब को जो पैगाम पहुंचाया गया उसमें इमरान खान साहब के सामने कुछ ऑप्शन रखे गए, यानी टेबल के एक तरफ ये पैगाम रसा और टेबल के दूसरी जानिब इमरान खान साहब, और इन ऑप्शंस के मुतल्लिक एक डिस्कशन की कोशिश की गई इस पैगाम रसा की जानिब से। और खान साहब को एक ऑप्शन ये दिया गया कि अव्वल तो वो लॉन्ग मार्च ना करें और अगर खान साहब ने ये लॉन्ग मार्च करना भी है तो वो इस्लामाबाद में दाखिल होने के बजाय फैजाबाद में रुक जाएं, और अगर इमरान खान साहब ने कोई धरना देना भी है तो वो धरना फैजाबाद में दिया जाए या किसी और मकाम पर दें। इस्लामाबाद में खास तौर पर पार्लियामेंट के सामने खान साहब अपने लॉन्ग मार्च के साथ ना जाएं। लेकिन ये जो फैजाबाद है ये वो मकाम है जहां इससे पहले तहरीक लब्बैक धरने देती रही है। ये इस्लामाबाद में दाखिल होने का एक मरकजी रास्ता है।
اس کے بائیں طرف صرف 7 سے 8 کلومیٹر کے فاصلے پر GHQ واقع ہے، اور اسی طرح فوج کی دیگر حساس عمارتیں بھی فیض آباد سے صرف 7 سے 8 کلومیٹر دور واقع ہیں، جبکہ بائیں جانب اگر مڑا جائے فیض آباد سے تو اس کے 7 سے 8 کلومیٹر دور اسلام آباد کا ریڈ زون ہے، جہاں پارلیمنٹ، پرائم منسٹر آفس، پرائم منسٹر ہاؤس، ایوان صدر، دفتر خارجہ اور غیر ملکی سفارت خانے بھی قائم ہیں۔ سپریم کورٹ بھی اسی ریڈ زون میں ہے۔ اب خان صاحب کو پیغام یہ دیا گیا کہ اگر وہ اپنی ایگریسو اپروچ کو ترک کر دیں، یعنی جس طرح کی جارحانہ حکمت عملی اس وقت خان صاحب نے اپنائی ہوئی ہے، تو اگر وہ اپنی اس ایگریسو اپروچ کو ترک کر دیں تو حالات کا پانسا ان کی جانب پلٹ سکتا ہے۔ لیکن عمران خان صاحب نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے 2 نئے سوالات پوچھ لیے۔ اب ان میں سے ایک سوال تو یہ تھا کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی، امریکہ کا جو دھمکی آمیز مراسلہ تھا، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے اس دھمکی آمیز مراسلے کو پاکستان کے اندر ایک کھلی مداخلت تسلیم کیا۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے یہ بھی کہا کہ یہ اتنی کھلی مداخلت تھی کہ پاکستان کے لیے ناقابل قبول تھی، اسی وجہ سے امریکی ناظم الامور کو طلب کرنے کا جو فیصلہ تھا یہ بھی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا فیصلہ تھا۔ لیکن اب جو نئی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں یہ کہہ دیا گیا کہ یہ ایک دھمکی تو تھی، یہ ایک مداخلت تو تھی، لیکن یہ ایک سازش نہیں تھی۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک طرف کھلی مداخلت کو تسلیم کیا جائے، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی اسے ایک ناقابل قبول مداخلت بھی کہے، لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہہ دے کہ یہ ناقابل قبول مداخلت سازش نہیں تھی۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جانب سے یہ الفاظ بولنا اور کہنا درست نہیں ہے۔ خان صاحب کا دوسرا سوال یہ تھا، اور اس سوال میں تاثر یہ تھا کہ جب ملک کے خلاف بیرونی سازش ہو رہی تھی، ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو بیرونی سازش کے ذریعے ہٹایا جا رہا تھا، تو جو سیکیورٹی ایجنسیز ہوتی ہیں، جو سیکیورٹی ادارے ہوتے ہیں، ان کا کام ایسی سازشوں کو روکنا ہوتا ہے۔ اور انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ جب امریکی سازش ہوئی تو اس سازش کو اندرونی سہولت کاروں نے آگے بڑھایا اور اس سازش کو انجام تک پہنچایا۔ خان صاحب کے الفاظ یہ تھے کہ مقامی سہولت کاروں میر جعفر اور میر صادق نے اس سازش کو اپنے منطقی انجام تک پہنچایا۔ اب اسی پوری سچویشن میں فوج کی جو قریبی شخصیت ہے اس نے 3 تہلکہ خیز انکشافات کر دیے ہیں۔ ان تینوں انکشافات سے مختصراً آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ اب ان میں سے پہلا انکشاف تو یہ تھا کہ لندن میں میاں نواز شریف سے جس اہم شخصیت کی ملاقات ہوئی اور جس وقت یہ ملاقات ہوئی اس حوالے سے خبر عمران خان صاحب تک پہنچ گئی تھی، لیکن یہاں دھماکہ خیز نقطہ یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جب چند ماہ پہلے بیلجیم کا دورہ کیا تھا تو اس وقت بہت ہی عجیب قسم کی اطلاعات سامنے آئی تھیں، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت بہت ہی عجیب قسم کی افواہیں سامنے آئی تھیں، اور ان اطلاعات میں ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا تھا، اور وہ دعویٰ یہ تھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی یا ان کے کسی نمائندے کی میاں نواز شریف سے ملاقات ہوئی ہے۔ اور ان اطلاعات اور ان افواہوں کا زور اتنا زیادہ تھا، سوشل میڈیا پر یہ اطلاعات اتنی زیادہ پھیلیں، اس کے اوپر اتنے زیادہ وی لاگز کیے گئے کہ اس وقت فواد چودھری نے خود یہ کہہ دیا کہ بہت سے لوگ اس طرح کی اطلاعات پھیلا رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی نواز شریف سے ملاقات ہوئی، تاہم اس وقت فواد چودھری وفاقی وزیر بھی تھے، انہوں نے ان اطلاعات کو غلط قرار دیا تھا، لیکن بہرحال یہ اطلاعات یا افواہیں پھیلی ضرور تھیں۔ اب فوج کی اس قریبی شخصیت کا دوسرا انکشاف یہ تھا کہ میاں نواز شریف نے فوج کو 14 مرتبہ گالیاں دیں، لیکن نواز شریف نے جب بھی فوج کو گالی دی اسی وقت شہباز شریف فوج کے جوتے پالش کرنے کے لیے پہنچ گئے، اور شہباز شریف نے فوج کے بوٹ کم سے کم 14 مرتبہ پالش کیے، اور اس کے نتیجے میں 2 ووٹوں کی اکثریت سے اس امپورٹڈ حکومت کو ملک پر مسلط کیا گیا۔
इसी शख्सियत का तीसरा इंकशाफ ये था कि अगर कल चौधरी सालिक और तारिक बशीर चीमा जो काफ लीग से टूट कर इस इंपोर्टेड हुकूमत का हिस्सा बने, अगर ये इस इंपोर्टेड हुकूमत से अलग हो जाएं तो इस हुकूमत की अक्सरियत खत्म हो जाएगी। इसी तरह अगर कल बाप या MQM या GDA के 2-3 मेंबर अलग हो जाएं तो ये हुकूमत खत्म हो जाएगी। लेकिन इस शख्सियत का चौथा इंकशाफ भी बहुत अहम था और इस इंकशाफ में इस शख्सियत ने कहा कि शहबाज शरीफ ने असल में फौज के जूते पॉलिश करने की गारंटी दी है। एक गलत तरीके से साम्राज्य और बैनुल-अक़वामी ताकतों ने जो प्लान बनाया था इमरान खान साहब की हुकूमत के खिलाफ, वो उलट कर रह गया है। और पांचवा इंकशाफ ये था कि खान साहब की सियासी पोजीशन 21 दिन पहले तक इतनी मजबूत नहीं थी और इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च में ये हुकूमत एक हादसा प्लान कर रही है, एक सानहे की मंसूबाबंदी कर रही है। अगर ये सानिया हो गया तो फिर ताकतवर हल्के जाने और ये इंपोर्टेड हुकूमत जाने। अगर इमरान खान को लंबा वक्त मिल गया तो ये इंपोर्टेड हुकूमत इलेक्शन लड़ने के काबिल भी नहीं रहेगी। लेकिन यहां एक जनरल का एक नया और तहलका खेज बयान भी सामने आया है और इस जनरल के इस बयान ने सोशल मीडिया पर आग लगा दी है। इस बयान के जो 2 नुकात हैं ये मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब इन जनरल साहब का पहला नुक्ता ये था कि मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी होने के नाते मैं इमरान खान की हमायत का ऐलान करता हूं। जी हां, इन जनरल ने कहा कि मैं मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हूं और इस वजह से अब मैं इमरान खान की हमायत का ऐलान करता हूं और इस इंपोर्टेड हुकूमत की मुखालफत का ऐलान करता हूं। लेकिन इन जनरल का दूसरा नुक्ता भी बहुत अहम था और उनका कहना था कि अगर इमरान खान साहब की कोई नामुनासिब वीडियो मौजूद होती, कोई गैर अखलाकी वीडियो मौजूद होती तो ये बेगैरत उसे फैला चुके होते। वीडियो आने में ताखीर की वजह यह है क्योंकि एक जाली किस्म की वीडियो तैयार करवाई जा रही है। ये इन जनरल ने इंकशाफ किया। उसके बाद इनका कहना यह था तीसरे नुक्ते में कि इमरान खान साहब को हुकूमत में वापस ना लाने की यकीन दहानी के हवाले से जो इतलात फैलाई जा रही हैं ये महज अफवाहें हैं, क्योंकि अवाम अब फैसला कर चुकी है कि उन्हें सिर्फ इमरान खान कबूल हैं और ये इंपोर्टेड हुकूमत किसी भी सूरत कबूल नहीं है। इसके बाद इन जनरल का चौथा नुक्ता ये था कि हर फिरौन के लिए एक मूसा पैदा किया गया है। अब मामलात संगीन तर हो रहे हैं और फिर ये ऐलान भी कर दिया कि हम रिटायर्ड जो अफसरान हैं और जो जनरल्स हैं हम एक हिकमत अमली बना रहे हैं और ये अल्फाज बोले कि इंशाल्लाह बहुत जल्द हम इमरान खान की हमायत में अमली तौर पर नजर आएंगे, क्योंकि खान साहब हमारी आने वाली नस्लों की जंग लड़ रहे हैं, हम उन्हें किसी सूरत अकेला नहीं छोड़ेंगे। ये बयान जनरल फैसल मुश्ताक की जानिब से सामने आया है। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम खबर बुशरा बीबी साहिबा और फराह बीबी के मुतल्लिक भी है और ये खबर उस वक्त सामने आई जब हुकूमत ने बुशरा बीबी साहिबा को टारगेट करने के लिए अब फराह बीबी पर 30 करोड़ रुपए के गबन का इल्जाम लगाया है। फराह बीबी पर 30 करोड़ रुपए की करप्शन का इल्जाम लगाया है और जानने वाले जानते हैं कि इनका असल निशाना इमरान खान थे। लेकिन अब बुशरा बीबी और फराह बीबी पर इल्जामात के मुतल्लिक तहरीक इंसाफ का पहला और बाज़ाब्ता रद्द अमल सामने आया है। बड़ा ही तहलका खेज किस्म का ये रद्द अमल है और इस रद्द अमल में कहा यह गया कि जिस शहबाज शरीफ के चपरासियों के अकाउंट में 4-4 अरब रुपए निकले, वो इमरान खान से पूछ रहे हैं कि फराह बीबी ने 23 करोड़ रुपए पर 30 करोड़ रुपए मुनाफा कैसे कमा लिया। अब फराह बीबी मकसूद चपरासी तो नहीं थी, पिछले 15 साल से प्रॉपर्टी का बिजनेस कर रही थी, उनका बिजनेस डिक्लेयर्ड भी था और दूसरे लोगों के अगर 40-40 लाख वाले प्लॉट 1.5 करोड़ में 10-10, 12-12 साल के बाद बिक रहे हैं, तो फराह बीबी ने भी इसी तरह प्रॉपर्टी के बिजनेस से मुनाफा कमाया। उसके बाद शहबाज गिल ने कहा कि मेरा अपना प्लॉट जो है ये भी तकरीबन 40 लाख का खरीदा गया था, आज 1.5 करोड़ का बिक रहा है। अगर फराह बीबी ने कोई 23 करोड़ रुपए का मुनाफा कमा लिया
تو اس میں کون سی انہونی بات ہے؟ اگر کوئی شواہد ہیں آپ کے پاس تو شواہد پیش کریں، محض ہوا میں تیر نہ چلائیں۔ بہرحال اب بات کرتے ہیں کہ چیف آف سٹاف پر قاتلانہ حملے کی خبر کیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ خبر اس وقت نہ صرف یہ کہ سوشل میڈیا پر بہت تیزی سے پھیل رہی ہے، بلکہ جو مین سٹریم میڈیا ہے، مین سٹریم میڈیا کے ٹی وی چینلز پر بھی اس خبر کے متعلق ہیڈ لائنز اس وقت چل رہی ہیں اور بڑی بڑی شہ سرخیاں بھی لگ رہی ہیں، اور پرائم ٹائم پروگرامز میں اس حملے کے متعلق ڈسکشن بھی کی جا رہی ہے۔ اور یہ قاتلانہ حملہ اصل میں پنجاب کی حدود میں کیا گیا۔ اس حملے کے متعلق ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ پہلے کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا اور یہ الزام لگایا کہ یہ ویڈیو جعلی ہے، لیکن اب اس ویڈیو کے متعلق تصدیق کر دی گئی ہے کہ اصل میں یہ ویڈیو جعلی نہیں ہے اور بالکل ٹھیک ویڈیو ہے اور اصلی ویڈیو ہے۔ اب یہ جو قاتلانہ حملہ ہے یہ پنجاب کے علاقے خانقاہ ڈوگرا کے پاس کیا گیا، اور جس جگہ سے اس حملے کی ویڈیو سامنے آئی اس مقام کا نام بھی خانقاہ ڈوگرا ہے، یعنی ہر چیز آپس میں سنک کر گئی۔ اس قاتلانہ حملے میں گاڑی کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ سفید رنگ کی گاڑی ہے اور اس گاڑی کی فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے، یعنی اس حملے کا نشانہ بننے والی اس گاڑی کی ویڈیو بھی اب باضابطہ طور پر سامنے آ گئی ہے، اور اس ویڈیو میں اس گاڑی کو مکمل طور پر الٹا دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، اور اب اس حملے کے متعلق کچھ انکشافات ہوئے ہیں، بڑے تہلکہ خیز قسم کے انکشافات ہوئے ہیں، اور ان انکشافات کی تصدیق اب کی جا رہی ہے، کیونکہ یہ جو قاتلانہ حملہ تھا یہ عمران خان صاحب کے چیف آف سٹاف شہباز گل پر کیا گیا، جنہیں حال ہی میں عمران خان صاحب کے چیف آف سٹاف کا باضابطہ عہدہ دیا گیا تھا، اور اب اس حملے کے متعلق دو بڑے انکشافات بھی ہوئے ہیں۔ ان میں سے ایک انکشاف میں شہباز گل نے یہ بتایا کہ مجھ پر قاتلانہ حملہ کرنے والوں کو میں ایک بات سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ میں اپنے مولا اور قوم کی دعاؤں سے اس حملے میں بچ تو گیا ہوں، لیکن میرے پاس ثبوت ہیں کہ میری گاڑی کا پیچھا کر کے جان بوجھ کر میری گاڑی کو ہٹ کیا گیا۔ یہ سب کچھ ایک منصوبے کے تحت کیا گیا۔ میں نے کل ہی کہا تھا کہ یہ لوگ ہمیں قتل کروانے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ ہمیں قتل کروانے کی کوشش بھی کر لیں، میں کسی صورت خان صاحب سے غداری نہیں کروں گا۔ اس کے بعد دوسرا اور ایک بہت خطرناک انکشاف شہباز گل نے اور بھی کر دیا، اور اس انکشاف کا تعلق عمران خان صاحب سے تھا۔ شہباز گل نے کہا کہ میں آج پوری قوم کے سامنے یہ حقیقت رکھنا چاہتا ہوں اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ خان صاحب پر بھی حملہ آور ہوں گے، یہ ہر قیمت پر ہمیں چپ کروانے کی کوشش کریں گے، اور بیرونی سازش کے اور اس کے جو لوکل ہینڈلرز ہیں، یہ بہت اہم الفاظ تھے کہ بیرونی سازش، اس کے لوکل ہینڈلرز اور غداروں کو پتا ہے کہ ہم جو خان صاحب کے ساتھی ہیں یہ کسی صورت چپ نہیں بیٹھیں گے، ہم ان سب کو بے نقاب کریں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔